बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एके न्यूज़ के साथ मैं हूं कमर अब्बास काज़मी। सबसे पहले खबरों की हेडलाइन। दहशतगर्द किसी के दोस्त नहीं, फौजी ऑपरेशन मुल्की मफाद में है, वजीर आजम आजाद कश्मीर चौधरी अब्दुल मजीद। एक्ट 74 में तरमीम हर सूरत होगी, रियासती वसाइल पर अख्तियार चाहते हैं राजा फारूक हैदर। सानिया चढ़ोई हुकूमती गफलत का सबूत, तहकीकात के लिए अदालती कमीशन कायम किया जाए, सरदार अतीक अहमद खान। 1300 आर्जी मुलाजमीन को मुस्तकिल कर दिया अवाम दोस्त, बजट पेश करेंगे सीनियर वजीर चौधरी यासीन। मीरपुर में बिजली की लोड शेडिंग, नून लीग मुश्ताइल, हुकूमत को 10 दिन का अल्टीमेटम। मीरपुर में मिनहाजुल कुरान के कारकुनों के कातिल पर मुजाहरा और धरना, कातिलों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाए, मुकर्रीन। अब खबरों की तफसील। वजीर आजम आजाद कश्मीर चौधरी अब्दुल मजीद ने कहा कि शुमाली वजीरिस्तान में मुल्की और गैर मुल्की दहशतगर्दों के खिलाफ फौजी ऑपरेशन का फैसला कौमी मफाद में है। इस फैसला को कौम की हमायत हासिल है। उन्होंने कहा कि दहशतगर्दों का कोई मजहब नहीं, वो सिर्फ और सिर्फ इंसानियत के कातिल हैं। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने मुजफ्फराबाद में सहाफियों और मुख्तलिफ वफूद से गुफ्तगू करते हुए किया। वजीर आजम आजाद कश्मीर चौधरी अब्दुल मजीद ने कहा कि कौमी तरक्की और मुल्की खुशहाली के लिए दहशतगर्दों को जड़ से उखाड़ फेंकना होगा। उन्होंने कहा कि कराची एयरपोर्ट पर हमले से ये बात अयां हुई कि दहशतगर्द न सिर्फ बेगुनाह शहरियों के दुश्मन हैं, बल्कि वो कौमी असासों और सिक्योरिटी इदारों को भी खत्म करना चाहते हैं। मुस्लिम लीग नून आजाद कश्मीर के सदर और अपोजिशन लीडर राजा फारूक हैदर खान ने कहा कि जब तक रियासती मेंबरान असम्बली तकर्रियों, तबादलों और असातिज़ा की सियासत से बाहर निकल कर रियासत की तरक्की, इस्लाहात, कानून साजी के लिए जामिया हिकमत अमली नहीं बनाई जाती, उस वक्त तक रियासती तशख़्ख़ुस बहाल नहीं होगा। रियासत के कुदरती वसाइल पर अख्तियार चाहते हैं, एक्ट 74 में तरमीम हर सूरत होगी। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने 76 में मुनक़दा एक तकरीब से खिताब करते हुए किया। राजा फारूक हैदर खान ने कहा कि मुस्लिम लीग नून आजाद कश्मीर में इंतखाबात की तैयारियों में मसरूफ है। वजीर आजम आजाद कश्मीर के लिए भी ये बेहतर होगा कि वो रियासत में इंतखाबात का ऐलान कर दें। आज जम्मू कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के सदर और साबक वजीर आजम आजाद कश्मीर सरदार अतीक अहमद खान ने कहा कि चढ़ोई के वाक़े पर हुकूमत आजाद कश्मीर की गफलत, बेहिसी और लापरवाही की पुरजोर मजम्मत करते हैं। उन्होंने कहा कि वाक़े की गैर जानबदाराना इंक्वायरी के लिए आला अदलिया के जज की सरबराही में कमीशन कायम किया जाए। सरदार अतीक अहमद खान ने सऊदी अरब में मुकीम तारकीन वतन के वफूद से मुलाकात के दौरान खिताब करते हुए कहा कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस तमाम हालात पर नजर रखे हुए हैं और किसी को भी रियासत के हालात खराब करने की इजाजत नहीं दे सकते। आजाद कश्मीर के सीनियर वजीर चौधरी मोहम्मद यासीन ने कहा कि आजाद कश्मीर का आमदा बजट रवायती नहीं बल्कि तरक्याती होगा। तमाम मकातिब फिक्र की तजावीज़ शामिल करेंगे। हाइडल, सियात, शारात, हेल्थ और तालीम पर खुसूसी तवज्जो दी जाएगी। गुड गवर्नेंस के फ़रोग़ के लिए हुकूमत भरपूर मामनत फराहम करेगी। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने बरतानिया जाने से काबिल सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए किया। चौधरी यासीन ने कहा कि 1300 के लगभग आर्जी मुलाजमीन को मुस्तकिल कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि हुकूमत किसी की ब्लैकमेलिंग में नहीं आएगी। आजाद कश्मीर का 62 अरब 52 करोड़ रुपए का बजट होगा। मुलाजमीन की तनख्वाहें बढ़ाई जाएंगी। उन्होंने कहा कि पहली बार वफाक की जानिब से बगैर कटौती के बजट की रकम दी जाएगी। उन्होंने कहा कि बजट अवाम दोस्त होगा और मालियाती डिसिप्लिन पर कोई समझौता नहीं करेंगे। आजाद कश्मीर में बिजली की लोड शेडिंग का दौरानिया कम न हो सका। शदीद गर्मी में तवील तरीन लोड शेडिंग पर मीरपुर के शहरियों ने शदीद एहतजाज करते हुए एक जुलूस भी निकाला, जिसमें माजरा शुमारी के रहनुमा नासिर अंसारी, एडवोकेट मोहम्मद अजीम दत्त एडवोकेट के अलावा दीगर शहरियों ने भी शिरकत की। इससे काबिल मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हाजी इफ्तिखार खादम, शुजा हैदर लोधी, एडवोकेट नियामत शहजाद और दीगर ने भी एक एहतजाजी अजलास से खिताब करते हुए कहा कि आज़ाद कश्मीर की मौजूदा हुकूमत नाकाम हो चुकी है। गरीब अवाम महंगाई और बिजली की लोड शेडिंग की वजह से तंग हैं और आज़ाद खिता के हुक्मरान दफ्तरों में ठंडी हवा के मजे ले रहे हैं। मुस्लिम लीग नून मीरपुर के कारकुनों ने आज़ाद हुकूमत को 10 दिन की डेडलाइन दे दी है और कहा है अगर लोड शेडिंग को खत्म न किया गया तो पावर हाउस का घेराव करेंगे।
اس سلسلہ میں لاٹھ بردار فورس کا قیام بھی عمل میں آ چکا ہے۔ میں سمجھتا ہوں بد کردار سیاستدانوں کو خریدا گیا، انہوں نے عوامی حقوق پر سودے بازی کرتے ہوئے یہاں پر درجنوں نہیں سینکڑوں پلاٹ حاصل کیے، پارکوں پر قبضہ کیا، اوپن سپیس پر قبضہ کروایا، اس کو جائز کروایا اور ناجائز الاٹمنٹیں کروا کر اس تحریک کو ختم کرنے کی کوشش کی۔ وہ لوگ اس ظلم میں برابر کے شریک ہیں، لیکن گزشتہ کئی سالوں سے جو ہے میر پور کو نہ صرف یہ کہ پیسے لے کر بجلی نہیں دی جا رہی، بلکہ آج کچھ دوستوں نے یہ گلہ بھی کیا ہے کہ اس ماہ میں جو بجلی کے بل آئے ہیں وہ عام روٹین کے بلوں سے زیادہ آئے ہیں، اور لوڈ شیڈنگ کا یہ عالم ہے کہ 24 میں سے 18، 20 اور 22 گھنٹے تک لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے۔ ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ منگلا ڈیم ہمارا ہے، اس پر قبضہ وابڈا کا ہم تسلیم نہیں کرتے۔ ہم حکومت پاکستان کو یہ مشورہ دیتے ہیں، ہم نے ہمیشہ نیک نیتی سے مشورے دیے ہیں، لیکن ہماری سچی باتیں ان کو ہمیشہ کڑوی لگی ہیں۔ اگر آپ یہاں ظلم کریں گے، لوڈ شیڈنگ ختم نہیں کریں گے، تو کل برطانیہ میں بھی، نیو یارک میں بھی، یورپ کے دیگر ممالک میں بھی یہ احتجاج ہوگا۔ پھر آپ کہیں گے کہ یہ شہر کا مسئلہ وہاں پہ لے گئے ہیں۔ ہمارے لیے یہ شہر کا مسئلہ نہیں ہے، ہمارے لیے یہ زندگی اور موت کا مسئلہ ہے۔ اگر آپ نے لوڈ شیڈنگ ختم نہ کی، ہمارا ڈیم ہمارے والے نہ کیا، تو میں یہ اعلان کرتا ہوں کہ 2 ہفتوں کے اندر اندر ہم پورے یورپ، برطانیہ اور امریکہ میں بھی پاکستانی سفارتخانوں اور قونصل خانوں کے سامنے مظاہرے کریں گے۔ وہ وقت آنے سے پہلے میں یہ دردمندانہ اپیل کرتا ہوں کہ ہم کسی کے خلاف نہیں ہیں، ہم نہ پاکستان کے خلاف ہیں، نہ ہم ہندوستانی عوام کے خلاف ہیں۔ ہم اگر حمایتی ہیں تو اپنے عوام کے حمایتی ہیں، 2.25 کروڑ کشمیریوں کے حامی ہیں، ان کے مسائل حل کرانے کے لیے جدوجہد پر یقین رکھتے ہیں۔ یہ جدوجہد ہماری اس وقت تک جاری رہے گی جب تک منگلا ڈیم ہمارے کنٹرول میں نہیں دیا جاتا، جب تک بجلی کی لوڈ شیڈنگ مکمل طور پر ختم نہیں کی جاتی۔ میں یہاں یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ اگر انتظامیہ اور حکومت یہ سمجھتی ہے کہ وہ اپنے ٹوٹوں اور ایجنٹوں کے ذریعے اس تحریک کو سبوتاژ کرے گی اور لوگوں کو کہے گی کہ چلے وابڈا اس پر قبضہ کرتے ہیں، ہم یہ بات نہیں ہونے دیں گے۔ پچھلے 2 سالوں میں انہوں نے اپنے ایجنٹوں کے ذریعے یہی کیا کہ یہاں سے میر پور سے باہر لے کر وہاں آنسو گیس اور لاٹھی چارج ہوا اور اس کے بعد تحریک ختم۔ ہم یہ اعلان کرتے ہیں کہ یہ تحریک میر پور کے گلی محلوں اور گلیوں میں جاری رہے گی اور اس وقت تک جاری رہے گی جب تک لوڈ شیڈنگ ختم نہیں ہوتی ہے اور ڈیم ہمارے حوالے نہیں کیا جاتا۔ بجلی کی لوڈ شیڈنگ تقریباً 8 سے 10 گھنٹے ہمارے گھروں میں کی جا رہی ہے۔ جب منگلا ڈیم بنایا گیا تھا تو اس وقت ہم سے مطالبہ کیا گیا تھا کہ آپ کو بجلی فری فراہم کی جائے گی، اور آج مہنگی بجلی فراہم کرنے کے باوجود بھی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ تو ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس لوڈ شیڈنگ کو ختم کیا جائے، اور آج مظاہرین پر جو لاہور میں تشدد کیا گیا ہے ہم اس کی بھی شدید مذمت کرتے ہیں۔ پاکستان عوامی تحریک کے کارکنان کو زخمی بلکہ بعض کو موت کے شہید بھی کر دیا گیا ہے، ہم اس کی بھی شدید مذمت کرتے ہیں۔ اور بجلی کی پہلے یونٹ 101 سے 300 یونٹ تک بجلی 8 روپے 11 پیسے پہ ہمیں مہیا کی جاتی تھی، اب 200 سے زائد یونٹ ہمیں 12 روپے 9 پیسے مہیا کی جا رہی ہے۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ جب ہمیں لوڈ شیڈنگ جب ڈیم بنایا گیا تھا ہمارے آباء و اجدادی قبروں پر تو اس وقت یہ کہا گیا تھا کہ آپ کو مفت بجلی فراہم کریں گے۔ ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ اپنے اس ایگریمنٹ پر عمل کریں اور ہمیں مفت بجلی فراہم کی جائے۔ ہم محکمہ برقیات سے اپیل کرتے ہیں کہ یہ جو بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا نظام انہوں نے ہمارے ملک میں چلا رکھا ہے اس کو بند کیا جائے، کیونکہ منگلا ڈیم جو ہے یہ ہمارے آباء و اجداد کی قبروں کے اوپر بنایا گیا تھا، اور اس وقت یہ مطالبہ کیا گیا تھا، ہم لوگوں کو بتایا گیا تھا کہ جو بجلی ہے میر پور کے لوگوں کو فری فراہم کی جائے گی، لیکن آج اگر دیکھا جائے تو سب سے زیادہ جو ہے بل وہ میر پور کی عوام سے وصول کیا جا رہا ہے، اور بل کے باوجود یہ اتنی لوڈ شیڈنگ کرتے ہیں کہ کاروباری حضرات بھی تنگ ہے، ایک عام بندہ اپنی روزی کمانے کے لیے پریشان ہے۔ تو میری محکمہ برقیات سے گزارش ہے کہ لوگوں کو انصاف فراہم کیا جائے، بجلی کی لوڈ شیڈنگ کو بند کیا جائے۔ اگر یہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ بند نہ ہوئی تو پھر عوام کا ایک ایسا سمندر اٹھے گا جو آپ کو تنکے کی طرح بہا کے لے جائے گا۔ تو محکمہ برقیات سے گزارش ہے کہ عوام کے جذبات سے نہ کھیلا جائے، غریب بندے کو جو اس کی روٹی فراہم ہو جائے۔ آپ لوگ لائٹ فراہم کریں تاکہ غریب بندہ بھی اپنی روٹی باعزت کما سکے۔ دن کو ہر بندہ مزدوری کر کے گھر جاتا ہے اور رات کو اس کو سونے کے لیے بجلی مہیا نہیں ہے۔ تو میں ان محکمہ برقیات سے میں ایک دفعہ دوبارہ یہ درخواست کرتا ہوں کہ بجلی دے دی جائے۔ آج ہم درخواست کرتے ہیں، اگر ہماری درخواست کو منظور نہ کیا گیا تو پھر ہم ان کو عوام کے جو سمندر ہے وہ ان کو تنکے کی طرح بہا کے لے جائے گا۔ پورے آزاد کشمیر میں لوگ احتجاج کر رہے ہیں اور اپنے حق کے لیے یہاں بات کرنا چاہ رہے ہیں۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ حکمران اس وقت ایئر کنڈیشن میں بیٹھے ہوئے ہیں اور عوام
बिलक रही है। यहाँ पीने के लिए पानी नहीं, मीरपुर में खास तौर पर यह सूरत हाल है कि यहाँ पीने के लिए पानी मुयसर नहीं है और बच्चों की तालीम ज़ाया हो रही है, मजदूर का रोज़गार ख़त्म होकर रह गया है और यहाँ की हर तरह की जो हुकूमत की ज़िम्मेदारी होती है सहूलत मुयसर करने की, वो तमाम की तमाम उन्होंने आवाम से छीन ली हैं। मेरा हुकूमत से मुतालबा है कि अगर गुड गवर्नेंस रखना चाहते हैं वो लोग, तो उन्हें ये तमाम आवाम के मुतालबात पूरे करने होंगे। न्यू सिटी सेक्टर एफ में चोरों की वारदात, एक ही रात में 5 दुकानों के ताले टूट के हजारों रुपए मालियत का सामान चोरी। तफसीलात के मुताबिक थाना न्यू सिटी पुलिस की कारकर्दगी सवालिया निशान बन गई। एक ही रात में 5 दुकानों के ताले तोड़कर नामालूम चोर एक हजाम की दुकान से 22,000 रुपए चोरी करके फरार हो गए, जबकि बाकी 4 दुकानों के ताले भी तोड़े गए हैं। ताहम ज़राए के मुताबिक उन दुकानों से सामान चोरी नहीं हुआ। पुलिस थाना न्यू सिटी ने मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी। ये थी अब तक की अहम खबरें। मजीद खबरों के लिए देखते रहिए AK न्यूज़।